बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये का स्पेशल एडिशन मर्दान खैबर पख्तूनख्वा से। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बिजली चोरी और कुंडा माफिया के खिलाफ जो ऑपरेशन किया गया है, जिसके बेहतरीन नताए सामने आए हैं, उस सिलसिले में मर्दान में खसूसी शो करेंगे। उसकी वजह यह है कि बिजली चोरी के हवाले से मर्दान में बहुत ज़्यादा इसका रुझान था। 43% लॉसेस थे यहाँ पर, जिसे कम करके 12% पर लाया गया और 45 करोड़ रुपए की अब तक रिकवरी की गई है। और बिला तखसीस यानी कि बड़े बिजली के नादहिंदगान से लेकर एक आम आदमी तक जो कुंडा डालकर बिजली चोरी कर रहा था, उससे आनी हाथों से निपटा गया है। और इसके समरात ये हैं कि जब मैं आपसे मुखातिब और ये शो हम आपके लेकर आ रहे हैं, तो मर्दान में जहां बिजली चोरी में खातिर कमी आई है, वहीं लोड शेडिंग ज़ीरो हो गई है। यानी बिजली की चोरी अगर आप ख़त्म कर देंगे तो उसका नतीजा ही निकलेगा, बिजली की लोड शेडिंग भी ख़त्म हो जाएगी। मर्दान मॉडल इसे कहा जा रहा है। आज की नशिस्त में हम जानेंगे कि मर्दान मॉडल से क्या मुराद है और क्या अब इस कामयाब एक्सपीरियंस के बाद इसे पूरे मुल्क के तूल अर्ज में फैलाया जाएगा जहां बिजली चोरी के वाक़यात होते हैं। इस सिलसिले में निगरान हुकूमत की जानिब से जिस पॉलिटिकल विल का इज़हार किया गया है, इसके नताइज, इनके असरात पर हम खसूसी गुफ्तगू करेंगे विफाकी पावर डिवीज़न के सेक्रेटरी से, जो यहाँ के मुतलकीन हैं, अमला है, वापडा है, पेस्को है। इसके अलावा जो अवामी नुमाइंदगान और ताजरान के नुमाइंदगान हैं, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे आज के स्पेशल शो में। मौजूद हैं विफाकी सेक्रेटरी पावर डिवीजन राशिद महमूद लंगड़ियाल साहब, जिनसे हम मर्दान मॉडल और मर्दान में जीरो लोड शेडिंग, इसके अलावा जो पाकिस्तान में बिजली चोरी के खिलाफ एक्शन है, उस पर गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया विफाकी सेक्रेटरी साहब, आपने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के प्रोग्राम सजते को वक्त दिया। मैं आपसे जानना चाहूँगा, पीटीवी न्यूज़ के व्यूअर्स को बताइएगा, मर्दान मॉडल जब हम कहते हैं तो इससे क्या मुराद है? इस दफ़ा ये होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच थी। होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच ये है कि रियासत के तमाम अदारे एक फैसले पे पहुंचते हैं और उस फैसले पे सेम सिग्नल एमिट करते हैं और अपने तमाम एक्शंस को उसके साथ सिंक्रोनाइज करते हैं। सो फेडरल गवर्नमेंट ने, मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने, मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी ने, पावर डिवीजन ने, पावर डिवीजन की डिस्कोज जो कंपनीज हैं उन्होंने, इसके साथ साथ FIA, IB, उनकी हमें मदद हासिल थी, IB की अभी भी मदद हासिल है, FIA की भी हासिल है। और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का बहुत क्रिटिकल रोल है, क्योंकि इन्फोर्समेंट फंक्शन जो स्टेट का है वो लार्जली प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास है। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और डिस्ट्रिक्ट पुलिस की आपने देखा है कि हमारे जी जो हीरो हैं आज के, ये AC मर्दान और DC मर्दान है। ये मैं नहीं हूँ, ये CO पेस्को नहीं है, ये IG साहब नहीं है, ये चीफ सेक्रेटरी साहब नहीं है, ये वो लोग अफसर हैं जो यहाँ पे बैठे हुए हैं, एंड दे हैव बीन एक्टिंग। और हमारी जो टीम्स हैं उनके साथ टेक्निकल टीम्स वो हैं। तो ये बेसिकली इन लोगों की मेहनत है जिसकी वजह से मर्दान मॉडल ने जन्म लिया है। मॉडल तो हम इसलिए कहना शुरू हो गए कि इन्होंने सबसे पहले अपने जो बेतहाशा चोरी थी और बेतहाशा नॉन पेमेंट के इशू थे उनको एड्रेस कर लिया। और एड्रेस करने के बाद ये कोई वजह ही नहीं थी कि हम इनकी लोड शेडिंग जारी रखते। हमने ज़ीरो थेफ्ट, ज़ीरो लोड शेडिंग पॉलिसी के तहत हमने इसको मर्दान को लोड शेडिंग फ्री डिक्लेयर कर। मतलब इस वक्त जब मैं और आप मुखातिब हैं तो मर्दान में अब जीरो लोड शेडिंग होगी जी, आज से शुरू हो जाएगा जी। इसलिए हमारे प्रोग्राम में आपने आज ऑर्डर दे दिया कि आज से स्टार्ट हो गया। हो गया जी, हो गया। मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने तकरीब से भी खिताब किया, वहाँ पर कुछ नुकात भी सामने है। मैं आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठा के, कुछ पब्लिक रेजिस्टेंस भी होती है, आपने जैसे खुद का रवैयों में तब्दीली लाना, ये बड़ा मुश्किल होता है। साथ में सर डिपार्टमेंटल इनर्शिया भी है, बसद एहतराम, इनको कैसे ओवरकम किया जाएगा इन द लॉन्ग? दुनिया में ना बहुत जो बुरे इंसान पैदा हुए उनकी बहुत थोड़ी सी तादाद है। इसी तरह जो हर सिचुएशन में अच्छे रहते हैं उनकी तादाद भी बहुत थोड़ी सी है। 80 से 90% हम आम इंसान होते हैं। अगर हमें माहौल अच्छा मिलेगा हम अच्छा काम करना शुरू कर देंगे, बुरा मिलेगा तो बुरा करना शुरू कर देंगे। हम कोशिश कर रहे हैं उस इकोसिस्टम को बदलने में जिसमें बुरा काम करने की सज़ा नहीं थी और अच्छा काम करने का इनाम नहीं था। आप देखें, मर्दान शहर के शहरियों ने तावन किया तो उसका इनाम मौजूद है कि ज़ीरो लोड शेडिंग होगी।
اسی طرح وہ جو ہمارے یہاں پہ فیلڈ کے سٹاف تھا جو انوالو تھا وہ اریسٹ ہوئے. 600 لوگ اریسٹ کرنے پڑے ہمیں ایک میسو انفورسمنٹ ڈرائیو کرنی پڑی. تو یہ ہمیں شاید ایک دفعہ اور ریپیٹ کرنی پڑے. اگر خدا نخواستہ دوبارہ اس میں وہ کہتے ہیں نا کئی بیماریاں آتی ہوتی ہیں جو واپس لوٹ آتی ہیں, تو اگر واپس لوٹ آنے کا ہمیں خطرہ ہوا تو ہمیں شاید دوبارہ یہ کریں گے, لیکن یہ انشاءاللہ ہم اسے دوبارہ نہیں آنے دیں گے. گورنمنٹ کا یہ فیصلہ ہے, پرائم منسٹر صاحب کا یہ فیصلہ ہے, اور ہم انشاءاللہ اس پہ عمل کرائیں گے. پروونشل گورنمنٹ فلی آن بورڈ ہے. لنگڑا صاحب ایک اور میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا, مردان ماڈل کو اب آپ نے ریپلیکیٹ کرنا ہوگا دیگر پاکستان کے طول و عرض میں, تو سر اسی کو آپ سمجھتے ہیں کہ کامیاب تجربہ ہے اس کو ریپلیکیٹ کیا جائے گا, یا ہر جگہ کے اپنے مخصوص کچھ مسائل بھی ہوگا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں دنیا میں نا ماڈل کیوں بنتے ہیں. ماڈل جو دنیا کی ریالٹی ہوتی ہے نا وہ کمپلیکس ہوتی ہے اور بہت رچ ہوتی ہے. اس کے اتنے ویریبلز ہوتے ہیں, سب ویریبلز ہوتے ہیں کہ اس کو سمجھنے کے لیے ماڈل بنائے جاتے ہیں. تو جب میں ملتان ماڈل کہتا ہوں تو مردان ماڈل کہتا ہوں تو مردان ماڈل کا یہ مطلب نہیں کہ یہ ڈٹو کاپی کہیں کاپی پیسٹ ہو جائے گا, نہ ہی جو ہم نے یہاں پہ امپلیمنٹ کیا ہے وہ کہیں اور سے ڈٹو کاپی کیا ہے. یہ بھی ایوالو ہوا ہے, لیکن یہ کوئی ایوالو ایسے نہیں ہو کہ میں نے اور سی او صاحب نے اور ڈی سی صاحب نے اور ایڈیشنل سیکرٹری صاحب نے مل کے کوئی پیپر لکھا ہے. دنیا میں یہ ساری چیزیں پہلے آزمائی جا چکی ہیں کہ انفورسمنٹ کو کیسے بہتر کیا جاتا ہے, انسینٹیو کیسے کریٹ کیے جاتے ہیں, ڈیٹرنس کی کیا اہمیت ہوتی ہے, ہول گورنمنٹ اپروچ کیا ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں مختلف ایلیمنٹس میں مختلف جگہ ہوئیں. ہم نے ان کو اکٹھا کرتے گئے, اور جب ہمیں لگا کہ اب وہ کریٹیکل میس آف انفورسمنٹ ہم نے اچیو کر لیا ہے, تو ہم نے یہ اعلان کر دیا کہ دس از واٹ وی کال مردان ماڈل. لیکن اب جب کوہارٹ میں جائے گا تو اس کی کچھ چیزیں کسٹمائز ہوں گی, کچھ چیزیں اس میں سے نکل جائیں گی, کچھ چیزیں ایڈ ہو جائیں گی. جو بھی امپلیمنٹ کرے گا وہ ایک لیونگ آرگنائزیشن ہوگی, وہ کمپیوٹر نہیں ہوگا جو امپلیمنٹ کرے گا, وہ لیونگ آرگنائزیشن اس جگہ کے حالات کے مطابق وہاں کے انسینٹیو ڈس انسینٹیو اور ایکو سسٹم کو چینج کرے گی یا امپلیمنٹ کرے گی. آپ نے کہا کہ ستمبر میں 26 ارب روپے کی وصولیاں ہوئی ہیں, ریکوریز ہوئی ہیں. ایسے کریں کہ 26 ارب گورنمنٹ کو بچے بچے ہیں اس کیمپین کی وجہ اگر سے. میں آپ سے پوچھ پاؤں کہ 26 ارب جو بچے ہیں اس کیمپین سے, تو پورے سال کے تو آپ جیسے بتا 300 ارب روپے ہو سکتے ہیں پوٹینشلی, بٹ اب ظاہر ہے ابھی سال کے اتنے مہینے بھی نہیں رہتے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم سپوز جولائی سے یہ کام شروع کرتے اور جون تک کرتے تو پوٹینشلی 300 ارب ہو سکتا ہے. آپ نے 7 ستمبر سے اس کا آغاز جی کیا. صاحب, تو اگر لنگیال ہمارے پاس یہ 3 ویک کا امپیکٹ ہے. لیکن ابھی دیکھیں نا, پہلی دفعہ تھا نا, سرپرائز تھا لوگوں کے لیے, تو لوگوں کو جب سرپرائز ملتا ہے تو انہیں ٹائم نہیں ملتا ری ایڈجسٹ کرنے کا. اب انہیں پتہ چل گیا ہے, تو جس طرح ہم کوشش کر رہے ہیں چور کو پکڑنے کی, چور بھی کوشش کر رہا ہے, وہ بھی سویا نہیں ہوا, وہ بھی کوشش کر رہا ہے نئی نئی اسٹریٹجیز بنانے کی. ہیومن انوالومنٹ کو کتنا کم کیا جا سکتا ہے سیکرٹری صاحب, کیونکہ اس میں یہ کہتے ہیں کلوژن ہوتا ہے, ملی بھگت ہوتی ہے. ملی بھگت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا, انکلوژن کے بغیر. دیکھیے ہیومن انوالومنٹ کو کم کیا جا سکتا ہے, زیرو نہیں کیا جا سکتا. بہت سارے سرکار ایسے کام کرتی ہے جہاں زیرو کیا جا سکتا ہے. بجلی کا کام ایسا نہیں ہے. مثلاً آپ نے جس جگہ موقع پہ جا کے کسی چیز کا فیکٹس کو اپریشیٹ کرنا ہے, فیکٹس آف دا کیس کو دیکھنا ہے, تو اس کے لیے کوئی ہیومن ایجنٹ ہی جائے گا نا. فرض کیا ایک بندے کو میں بھیجتا ہوں کہ اس گلی میں کنڈا لگا ہوا ہے یا نہیں لگا ہوا, تو وہ بندہ ہی جا کے دیکھے گا نا. اب ہمارے پاس ابھی تک کوئی ٹیکنیکل چیز ایسی نہیں آئی جو ہمیں یہ تو بتا دے گی کہ اس محلے میں بجلی چوری زیادہ ہے تو کہیں نہ کہیں کنڈا لگا ہوا ہے, لیکن یہ نہیں بتا سکے گی کس جگہ ہے. فیڈرز کی بجائے ٹرانسفارمر سے اگر چیک کیا جائے, ٹرانسفارمر پہ پھر بھی محلے کا پتہ چلے گا, گھر کا نہیں پتہ چلے گا. تو وہ ہم کر رہے ہیں. ٹرانسفارمر کے اوپر ہم انشاءاللہ اس کا ایک پروجیکٹ سیپریٹلی فیڈرل گورنمنٹ نے کنسیو کیا ہوا ہے, وہ کریں گے, لیکن اس میں ٹائم لگے گا. وی کی ناٹ ویٹ فار دیٹ, اس لیے ہم اس کو ہیومن ایجنسی, ابھی ہیومن ایجنسی کا رول زیادہ ہے, یہ کم ہو جائے گا مزید. لاسٹلی ہم اس وقت موجود ہیں کسٹمر کیئر سروسز سینٹر میں, آپ بتانا چاہیں گے کہ اس سے عوام کی سہولت میں کتنا اضافہ ہوگا؟ دیکھیے ابھی ٹپیکلی کیا ہوتا ہے, آپ کو مجھے اگر واپڈا سے بجلی والوں سے کام پڑتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم پہلے فون کرتے ہیں. وہ ایک فون ہے جو کبھی اٹھایا جاتا ہے کبھی نہیں اٹھایا جاتا, پھر ایک ایس ڈی او کا نمبر ہوتا ہے, وہ کبھی اٹھایا جاتا ہے کبھی نہیں اٹھایا. اس کے بعد ہمیں سمجھ نہیں آتی اب ہم کیا کریں. اچھا, یہ واک ان سینٹر ہے. سو اگر آپ کا فون پہ آپ کو رسپانس نہیں ملا, یو جسٹ واک ان ہیئر, یہ 24/7 سروس ہے. دیکھیں نا ہم کیا کرتے ہیں, ہم ایک یوٹیلیٹی کمپنی ہے نا, اسی طرح کچھ لوگ ہیں جو ٹیلی فون کی سروسز دیتے ہیں, تو وہ کیسے اپنے کسٹمر کا خیال کرتے ہیں. ہم نے پرائیویٹ سیکٹر سے یہ سیکھا ہے کہ جیسے موبلنک ہے, باقی کمپنیز ہیں, انہوں نے اپنے کسٹمر کیئر سینٹر بنائے ہوئے ہیں, جس کا مسئلہ ہوتا ہے وہ وہاں جاتا ہے, اس کا حل ہوتا ہے, وہ واپس آ جاتا ہے. تو اگر پرائیویٹ سیکٹر نے یہ کیا ہے تو ہمیں کیوں نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ ایونچولی وی آر اے یوٹیلیٹی کمپنی, اور ہم اس ملک کی سب سے بڑی یوٹیلیٹی کمپنی ہے. 3 کروڑ کنزیومر کسی کے نہیں ہے. لاسٹ کپل آف کوسچن, بجلی کا بل بھی کم آئے گا اگر بجلی چوری کم ہوگی, کیونکہ ایک عام آدمی کا مسئلہ بڑے بل ہیں. جی, بجلی چوری دیکھیں انڈائریکٹلی افیکٹ کرتی ہے نا. جب بجلی چوری ہوتی ہے تو اس کی کاسٹ کہیں سے ریکور ہوتی ہے, یا وہ ٹیکسز سے ہوگی یا بل سے ہوگی, تو ایونچولی دوسرے سٹیزنز کو پڑے گی. اچھے سٹیزن کو پے کرنا پڑتا ہے فار دا بیڈ بیہیویئر آف
other citizens. سر لاسٹ میں بہت زیادہ تر جو نادہندہ ہیں وہ باثر لوگ ہیں، آپ وفاقی سیکٹری ہیں، کوئی پریشرز بھی آتے ہیں؟ نہیں پریشر ہم نے نیچے کو نہیں آنے دیا. ناظرین اب ہم آئے ہیں مردان، یہ بھی ہمارے ساتھ منظر میں دیکھ سکتے ہیں، میٹرز لگے ہوئے ہیں اس پول کے ساتھ، اور تھوڑا سا اوپر جائیں تو ابھی ہمیں یہاں پر نئی تار ڈالی ہے. یہ وہ تار ہے کہ اس پہ اب کنڈا نہیں لگ سکتا، ورنہ پہلے محلے کے لوگ، پرانا شہر ہے، تنگ محلے، یہاں پر کنڈا ڈال لیتے تھے. تو ایسی صاحب سے ذرا گفتگو کرتے ہیں. ایسی صاحب وعلیکم السلام. ایسی صاحب آپ لوگوں نے تو کمال کر دیا. میں چاہوں گا تھوڑا سا بتائیے گا کہ مردان میں اب جو آپ یہاں پر کوریج کر رہے ہیں کہ مردان میں یہ ناقابل یقین تھا کہ بجلی چوری کو ختم کیا جائے، کیا مشکلات درپیش ہوئیں، اور گلی گلی محلے جب آپ گئے تو کس طرح اس کا آپ نے تدارک کیا اب تک؟ بہت شکریہ جی. اصل میں پہلے تو ہم نے جب سٹارٹ کیا تقریباً 1 مہینہ پہلے، اور ہماری سیکرٹری صاحب کے اور چیف ایگزیکٹو کی ہدایات کے مطابق یہاں ہم نے کام شروع کیا. تو پہلے کام ہم نے یہ کیا کہ سارا علاقہ ہم نے چیک کیا، تمام میٹر جہاں پہ چوری تھی اس چوری کو ختم کرنے کے لیے اس کو میٹر ریپلیس کیے، ان کو جرمانے کیے، جو کنڈے لگا رہے تھے ان کی گرفتاریاں بھی کرائیں اس سلسلے میں، جن کی ذمہ ریکوریاں تھیں وہ ہم نے کیا. پھر اس سسٹم کو سسٹینیبل بنانے کے لیے یہاں چونکہ ایل ٹی لائنز گھروں کے بڑے قریب تھی تو لوگ یہاں پہ کنڈے بھی ڈال دیتے تھے. دن کو تو ہم نے ہٹا دی، پھر رات کو شروع ہو گئے، پھر ہم نے رات کو بھی یہاں پہ چیکنگز کی. لیکن اس چیز کا ایک پرماننٹ سلوشن یہ تھا کہ یہاں ہم جو تاریں ہیں ان کو ریپلیس کر لیں اور اس کو ہم اے بی سی کیبلز کے ذریعے ان سے ریپلیس کر لیں، جہاں سے پھر جو چوری کا خطرہ ہے وہ ختم ہو جائے گا. یہ میں اگر آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، جو ہمارے اوپر سے کیبل ہے یہ اے بی سی کیبل، یہ اے بی سی کیبل ہے. اچھا، اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس پہ کوئی کنڈے نہیں لگا سکتا. اس پہ کنڈے نہیں لگا سکتا، اس پہ ہارڈ پلاسٹک اس پہ ہوتا ہے جو اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے. نہ صرف یہ انسانی جو گھروں کے قریب ہے ان کی سیفٹی کے لیے بہتر ہے، بلکہ اسے چوری بھی نہیں ہو سکتی. دوسرا ہم نے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ میٹروں کو ہم نے تمام میٹر جتنے بھی گھروں میں لگے ہوئے تھے ہم نے کھمبے پہ لگا لیے، تاکہ یہ جو نا اسے وہ جو گھروں کے اندر لوگ چوری کرتے تھے یا میٹر میں کوئی ٹیمپرنگ کرتے تھے وہ خدشہ بھی ختم ہو گیا. پہلے یہ میٹر گھروں کے اندر تھے، گھروں کے اندر تھے یا دیوار پہ کہیں لگے ہوئے تھے ہیپ ہیزرڈ طریقے سے. اب یہ پراپر طریقے سے ہم نے یہاں پہ لگا لیے. اب اسے چوری کا خطرہ ان میٹرز میں بھی ختم ہو گیا ہے اور اوپر سے وہ کنڈے بھی نہیں لگا سکتے. تو یہ پورا محلہ اگر آپ دیکھیں، آگے چلتے ہیں تھوڑا ویورز، آگے چلتے ہیں. جی ایسی صاحب آپ کہتے ہیں یہ وہ اب تارے بھی ہیں، تباہ بھی یہ جو پہلے یہاں پہ ایل ٹی لائنز تھی جہاں سے یہ لوگ کنڈے لگاتے تھے اور میٹرز بھی ان کے یہاں گھروں کے اندر تھے یا گھر کے باہر لگے ہوتے تھے، تو وہ ہم نے یہاں سے ہٹا دیے. اب وہ میٹرز ہم نے وہاں پہ سیکیور کر کے لگا دیے. دوسرا دیکھیں یہ تنگ محلے تھے، ان میں میٹر لگے ہوئے تھے جو رات کو کوئی یہاں پہ چیک نہیں کر سکتا تھا، بلکہ آگے رات کی بھی چوری ہوتی تھی اور دن کی بھی چوری ہوتی تھی. تو جو دن کو ختم ہو گئی تو پھر رات کو شروع ہو گئی. تو رات کو بھی ختم کرنے کے لیے یہ ضروری تھا کہ ہم کوئی ایسا انتظام کریں تاکہ یہ لوگ چوری نہ کر سکیں، وہ مواقع ہی ختم کر دیے جائیں. اب سر اصل چیلنج یہ ہے کہ آپ نے کہا تمام جو ایوینیوز تھے مواقع ختم کر دیا. اب اصل چیلنج یہ ہے کہ اس کو مستقل بنیادوں پر بجلی چوری کو روکنا ہے. ہاں، اس کا سلوشن ہم نے یہی کہا کہ یہاں پہ ہم اے بی سی کیبل ڈال دیں، میٹر سارے باہر نکال دیں. اب یہاں پہ مثلا یہ دروازہ ہے، یہ ان کا محلہ ہے اندر، انہوں نے میٹر اندر لگے ہوئے تھے. اب رات کو یہ جو بھی کرتے کوئی اس کو چیک نہیں کر سکتا تھا، تو وہ میٹر کو ہم باہر لے آئے، اس کو ہم نے کھمبے پہ خوبصورتی سے لگا لیا. ایک تو یہ سیف بھی ہے اور دوسرا اس پہ چوری کا وہ بھی ختم ہو گیا ہے، مواقع بھی ختم ہو گئے. یہاں پر کوئی ریزسٹنس تو نہیں ہے یہاں کے محلے کے لوگ؟ نہیں، شکر ہے کوئی ریزسٹنس نہیں ہے. لوگوں نے تعاون کیا کیونکہ علاقے میں چند ہی چور ہوتے ہیں، سارے تو نہیں ہوتے. اور زیادہ تر یہ بھی جو بات آپ سے ہو رہی تھی کہ جب لوگوں میں یہ تاثر جائے کہ بڑے جو لوگ ہیں ان پہ ہاتھ ڈالا جا رہا ہے تو پھر ریزسٹنس کم ہوتی ہے، تو آپ لوگوں نے شروعات وہاں سے کی؟ ہم نے شروعات بڑے کنزیومر سے کی، جو بڑے پلازے تھے، جو بڑے بڑے کنزیومرز تھے، جو ہمارے بڑے ڈیفالٹرز تھے، تو سب سے پہلے ہم نے انہی سے سٹارٹ لیا اور اسی کا یہی لوگوں میں ایک تاثر پیدا ہو گیا کہ یہ بلا تفریق چونکہ ہو رہا ہے تو اب جو ہے نا اس کو کنٹینیو ہو جانا چاہیے. عزیز ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی کمشنر مردان عبدالرحمان صاحب. ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان کی جو انڈر ضلعی انتظامیہ ہے انہوں نے بجلی چوری کو ختم کرنے کے لیے کیا خدمات سر انجام دی، کس قسم کے چیلنجز کا سامنا تھا، اور اب اس کو مستقل بنیادوں پر اگر آگے بڑھانا ہے تو اس کے لیے کیا اہداف ہیں اور کیا اس حوالے سے وے فارورڈ ہے. بہت شکریہ عبدالرحمان صاحب، آپ نے پی ٹی وی کے پروگرام سچ کے لیے وقت نکالا. جاننا چاہوں گا
ہم نے پیسکو چیف سے بات کی, انہوں نے کہا کہ مردان میں جو ہمیں ضلعی انتظامیہ سے سپورٹ ملی اس سے ہمیں یہ کامیابی ملی کہ آج مردان ماڈل جو ہے وہ پاکستان میں ریپلیکیٹ کرنے کا سوچا جا رہا ہے. تو کچھ بتائیں گے اس کے لیے کیا پلان آف ایکشن آپ کا تھا اور کس قسم کا چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ آج یہاں پہ تشریف لانے کے لیے. آج یہاں پہ ڈسٹرکٹ مردان کو ایک ماڈل کے طور پہ پورے پاکستان کے سامنے پیش کیا گیا ہے. کچھ عرصہ پہلے تقریباً 1.5 مہینہ پہلے یہ آبزرو کیا گیا تھا کہ مردان ڈسٹرکٹ کے اندر بجلی کی جو چوری ہے وہ بہت زیادہ ہے, جس کی وجہ سے فیڈرل گورنمنٹ کو بہت زیادہ لاسز دیکھنے کو مل رہے تھے. تو ایسے میں اس کو ایز اے ماڈل ڈسٹرکٹ پک کیا گیا اور یہاں پہ ٹیمز جو ہیں ان کو تشکیل کیا گیا منسٹری آف پاور کی طرف سے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اور پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. تو یہ ایک کمبائنڈ ایفرٹ تھی جو کہ سب نے مل کے سٹارٹ کی اور آج انشاءاللہ آفٹر 45 ڈیز وی کین سے کہ ہمارے مردان سٹی کے جتنے بھی فیڈرز ہیں ان کے لاسز 56% سے کم کر کے ہم نے 13% تک لے آئے ہیں, جس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ آج فیڈرل سیکرٹری صاحب خود یہاں پہ تشریف لائے ہیں اور منسٹری آف پاور کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ سٹی مردان کے اندر کسی قسم کی کوئی بھی لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی. تو میرا خیال ہے یہ ایک ایسی اٹریکشن ہے جو کہ کسی بھی شہر کو اگر آفر کیے جائے, کسی بھی علاقے کو اگر آفر کی جائے تو ان کے لیے یہ ایسا انسینٹیو ہوگا کہ وہ بھی اپنے علاقے میں ایسا اچھا کام کریں گے, حکومت کے ساتھ, ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, انتظامیہ اور پاور ڈویژن کے ساتھ تعاون کریں گے تاکہ ان کے علاقے سے بھی اس بجلی چوری کے ناسور کو ختم کیا جائے اور ان کے علاقے کو بھی لوڈ شیڈنگ فری قرار دیا جائے. مستقل بنیادوں پر آپ کی رائے میں آپ کا جو ایکسپیرینس ہے اس کو کیسے آگے بڑھایا جا سکتا ہے؟ ایک رائے یہ بھی ہے کہ پہلے میجسٹریل پاورز بہت زیادہ ہوتی تھی تو اس سے بھی لوگوں کے اندر ایک ڈیٹرنٹ ایفیکٹ ہوتا تھا, اور ریزسٹنس آپ لوگوں کو کتنی ملی؟ کیونکہ یہاں مجھے بھی بتایا گیا کہ بعض ایسے نو گو ایریاز تھے جہاں تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ بجلی کی چوری کو ختم کیا جا سکتا. جی بالکل, ریزسٹنس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو سٹارٹ میں تو بہت زیادہ ریزسٹنس تھی, لیکن اس کا حل یہ کیا گیا کہ ہم نے جو بگ فش تھیں ان کو سب سے پہلے ٹارگٹ کیا. فار ایگزامپل اگر ایک گاؤں میں یا ایک محلے میں جس کے بارے میں لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ انٹچیبلز ہیں, ان کے خلاف اگر ایکشن کیا جائے سب سے سٹارٹ میں تو باقی تمام لوگ جو ہیں وہ خود سے جو ہے وہ گورنمنٹ کی پالیسی کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہی کیا گیا. مستقل بنیادوں پہ ان کو کرنے کے لیے کافی زیادہ محنت کی گئی ہے. اس کے اندر 2 سے 3 میجر انیشیٹو لیے گئے ہیں, جس کے اندر سب سے پہلا ہے سٹیزن مانیٹرنگ سسٹم کا, ایک کمپیوٹرائز ایپ کے ذریعے بھی, اور ڈسٹرکٹ کے اندر کچھ لوگوں کو بھی سلیکٹ کیا گیا ہے صرف اس کام کے لیے کہ وہ ایز ڈسٹرکٹ مانیٹرز جو ہے وہ کام کریں, اور اگر کہیں پہ بھی کوئی کنڈا لگا ہوا دیکھتے ہیں یا کوئی میٹر ٹیمپرنگ ہوتی ہوئی دیکھتے ہیں تو وہ فوری طور پہ تھرو ڈیجیٹل مینز اس کو رپورٹ کریں, اور انشاءاللہ ودن 30 منٹس ٹائم ایک جوائنٹ ٹیم جو ہے وہ اس کو وزٹ کرے گی اور اس کو وزٹ کرتے ہی اس کے اوپر ایکشن کیا جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ جو ٹیکنیکل مینز ہیں وہ بھی پاور ڈویژن کی طرف سے ڈپلوائے کیے جا رہے ہیں تاکہ یہ جانا جا سکے کہ جن فیڈرز کے اوپر زیادہ نقصان ہو رہا ہے ان کی وجوہات کیا کیا ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جو کوارڈینیشن میکانزم بنایا گیا ہے صوبائی لیول پہ اور فیڈرل لیول پہ آپس میں, اور جس لیول کی لیڈرشپ آپ کو یہاں پہ آج دیکھنے کو ملی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے, صوبائی گورنمنٹ کی طرف سے, اگر یہ کنٹینیو رہے تو وہ دن دور نہیں جب کہ ہم یہ مردان ماڈل پورے پاکستان میں کامیابی سے امپلیمنٹ کریں. لیٹر میں اب ڈی سی ہاؤس کی بھی بجلی دی جاتی ہوگی, ڈی سی ہاؤس کی ہوتی جو ہے وہ اتنی ہی جاتی ہے جتنی باقی شہر کی جاتی ہے, اب ڈی سی ہاؤس کی بھی نہیں جائے گی. اچھا, یہ بہت سے ادارے جو ہیں وہ بھی نادہندہ ہیں, اس حوالے سے کیا پھر ایکشن آپ لوگوں نے اپنایا؟ جی بالکل, اس کے اندر بھی ہم نے ایک پلان بڑا ایکسٹینسو ورک آؤٹ کیا ہے, جیسا کہ سیکرٹری صاحب نے بھی عرض کی کہ جتنے ڈپارٹمنٹس گورنمنٹ کے ہیں جن کے بل ابھی تک پینڈنگ ہیں ان کی ایک کنسالیڈیٹڈ لسٹ بنا کے ہم نے منسٹری آف پاور کے ساتھ شیئر کر لی ہے ود دا ریکمنڈیشن کہ ان ڈپارٹمنٹس کے جو اوریجنل بجٹ فیڈرل گورنمنٹ سے آ رہے ہیں ان کی وہاں پہ ایٹ سورس ڈیڈکشن کر لی جائے اگر یہ لوگ ٹائم پہ اپنا بل ادا نہیں کرتے تو جو قانون لوگوں کے لیے ہے وہی قانون اداروں کے لیے بھی ہے. مردان میں ایک سمبل کے طور پر ایک پائلٹ پروجیکٹ ہے, تو یہ تمام پاکستان میں ہو سکتا ہے, تمام پاکستان زیرو لوڈ شیڈنگ پہ آ سکتا ہے اگر ہم اس اقدام میں گورنمنٹ کو سپورٹ کریں. اور ساتھ ساتھ میں یہ چونکہ میں بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں تو میں یہ بھی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر ہم معیشت کا پہیہ چلانا چاہتے ہیں, اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کی معیشت مضبوط ہو اور ہم یہ
انشور کرنا چاہتے ہیں کہ اس ملک میں کاروباری جو ہے روا دوا جو کاروباری پہیہ ہو جو روا دوا ہو. تو اس کے لیے ہمیں اس اقدام کو سپورٹ کرنا چاہیے. اور الحمدللہ آج مردان کے انتظامیہ اور مردان کے جتنے ہمارے پولیس ہے ان سے بھی اس میں اپنا رول پلے کیا ہے, انتظامیہ نے رول پلے کیا ہے. اس کی وجہ سے آج انشاءاللہ مردان جو ہے وہ بالکل زیرو لوڈ شیڈنگ پہ بہت جا اچھی رہا ہے. آپ نے ظاہر شاہ صاحب گفتگو کی. بدلتی دنیا میں باہمی اعتماد کے علم بردار پاکستان اور چین، عالمی و علاقائی مسائل اور دکھ سکھ کی گھڑی میں ساتھ ساتھ ثقافتی و سفارتی تعلقات سے معاشی و تصویراتی اتحاد تک پرعزم قیادت کے مشترکہ اہداف، دو طرفہ تعلقات کا نیا چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا بتائے گا, آپ آن گراؤنڈ ہوتے ہیں, آن فیلڈ ہوتے ہیں, کیا چیلنجز تھے؟ لوگوں نے تعاون کیا وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں, اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ اگر مفتہ چل رہا ہے تو بہت بہتر ہے. اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے. السلام علیکم. جی آف کورس جو بھی ٹاسک ہوتا ہے اس میں شروع میں مشکلات تو آتی ہی ہیں. ہمیں بھی بہت سارے مشکلات درپیش آئی. اس طرح لوگ جس طرح آپ نے کہا کہ مفتہ کھانے کے بڑے وہ عادی تھے تو ان کا مفتہ چھوڑانا بڑا مشکل ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہمیں جو علاقے میں مشکلات ہوتی وہ یہ ہوتی ہے کہ جس طرح اس علاقے میں ہم نے یہ 4 کور کیبل ڈالی ہے, ABC ایریل بنڈل کیبل جس کو کہتے ہیں, اس میں اور اس میں فرق یہ ہے جو اوپن بیئر کنڈکٹر ہوتی ہے نا اس میں اینی ٹائم جو گھر والے ہوتے ہیں وہ کنڈا لگا لیتے ہیں. مثال کے طور پہ ہم دن کو ریڈ کرے وہ کنڈا اتار لیتے ہیں تو ان کو پکڑنا کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ آپ کے ڈپارٹمنٹ کے کوئی میٹر ریڈر صاحبان بتا دیتے میں ہیں؟ بتاتا ہوں, شاید وہ بھی بتاتے ہوں گے, لیکن ہم یہ چھوٹی سی گلی ہے, ہم نے وہاں گاڑی کھڑی کی, ہم یہاں بعد میں یہ بچے ہم سے پہلے پہنچ جاتے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. تو ان کو تو پتہ چل ہی جاتا ہے. اور دوسرا ان کو پکڑنا ایک اور بات ہوتا ہے, لیکن فائنینشیل لاس تو کنٹینیوس ہوتا ہے نا. پھر ہم دن میں تو آ سکتے ہیں, رات کو اس تاریک گلیوں میں ہم کیسے آئیں؟ تو اس وجہ سے یہ ABC کیبل جو ہے یہ ہمارا لاس پروٹیکٹ کرنے میں بڑی مدد یہ کرتا پورے ہے. مردان میں اب ڈل گئی ہے یا ابھی ڈل نہیں ہے؟ یہ تو پائلٹ پروجیکٹ ایک اسٹریٹ میں ہم نے ڈالی ہے. ان فیوچر میں ہم پورے مردان میں انشاءاللہ اس کو پھیلائیں گے. جو میٹر ریڈرز ہیں, میں اس لیے آپ سے کھل کے بات کر رہا ہوں کہ سچ تو یہ ہمارے پروگرام کا نام ہے, کہتے ہیں کہ میٹر ریڈرز اور محلے کے لوگوں کی آپس میں سیٹنگ ہوتی ہے, اس سیٹنگ کو توڑ پائیں آپ؟ بات تو یہ ہے نا کہ میں تو یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ ہمارے سٹاف 100% آنیسٹ ہے. پاکستان میں کسی بھی ڈپارٹمنٹ کا کوئی سٹاف 100% ریلائبل نہیں ہے. معاملہ کی شہرت زیادہ ہے. نہیں, آپ مجھے بتائیں, شہرت اس لیے زیادہ ہے کہ ہمارے ہر گھر کے ساتھ ہمارا رابطہ ہوتا ہے. تو مسئلہ تو سارا یہ ہے. ایسے عناصر کو ایز ایکسین آپ کیسے قابو کرتے ہیں؟ اس میں ہماری چیک اینڈ بیلنس پالیسی ہوتی ہے, اس میں ہم شوکاز ایشو کرتے ہیں, ہم اس میں ٹرانسفر کرتے ہیں, سسپینڈ کرتے ہیں. جی, ہم نے سوچا یہاں پر ہم آئے ہیں تو جہاں محلے میں لوگ بستے ہیں ان کی بھی تو رائے لیں نا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ٹھاک جی. یہیں رہ کے رہائشی ہیں؟ بالکل جی. کتنے عرصے سے رہ رہے ہیں؟ تقریباً 50 سال سے. تو یہ 50 سال سے آپ رہ رہے ہیں, آج جو ہے وہ مردان میں لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے, تو خوش ہیں اس پر؟ بہت زیادہ خوش ہے, بہت زیادہ خوش ہے. کتنی لوڈ شیڈنگ پہلے ہو رہی تھی؟ تقریباً 8 گھنٹے 12 گھنٹے 8 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تقریباً. اور یہ بتایا جا رہا ہے مردان میں بڑی چوری ہوتی تھی بجلی, 43% بجلی چوری ہو رہی تھی. بالکل جی ایسا ہوتا ہے. کیوں ہوتا ہے یہ؟ معلوم نہیں, بس غربت کی وجہ سے لوگ ایسا کرتے ہیں نا. غربت میں, لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ چوری کرنا حلال تو نہیں ہے. نہیں حلال نہیں ہے سر, لیکن اتنا زیادہ بل جو آتا ہے نا تو بندہ کیا کرے. اس کا 800-1000 روپے دیہڑی ہوتا ہے اور وہ 20,000 25,000 روپے بل دیتا ہے نا, تو کیا کرے گا. چوری کیسے کرتے ہیں؟ بس ایسا ہے, جو تار ہے نا اس سے کنڈا لگاتا ہے. کنڈا کس چیز کا ہوتا ہے؟ یہ لوہے کا بنا ہوا ہوتا ہے, لوکل ہی بنتا ہے یہاں؟ معلوم نہیں ہے جی, ہم آپ نے نہیں. تو کبھی نہیں لگایا؟ نہیں ہم نہیں. پکی بات ہے. پکی بات ہے بالکل. تو وہ کنڈا لگا لیتے ہیں پھر بجلی فری ہوتی ہے. بالکل فری. آپ کو پتہ ہے کہ ایک بڑی وجہ جو بجلی کے زیادہ بل آنے کی یہ چوری بھی ہے.
जी बिल्कुल, तो चोरी है ना। आप क्या कहोगे? बस मैं कह रहा हूँ कि ये बहुत अच्छा काम हुआ कि ये तारे लग गए, बस ये अच्छा काम हुआ। अच्छा, अब ये भी आप लोगों की भी जिम्मेदारी है कि काम तो अच्छा हुआ है कि अगर कहीं आप देखें कि कोई इसके बावजूद भी कोशिश कर रहा है कुंडा लगाने की, क्योंकि ये तो पायलट प्रोजेक्ट है ना, अभी तो यहाँ लगा है, तो फिर आप लोगों ने इतला भी देनी है, क्योंकि उसकी वजह से आपका बिल ज्यादा आएगा और लोड शेडिंग भी होगी। हाँ हमारा होगा, बिल भी ज़्यादा आएगा, बस अब लोग कुंडे नहीं डालेंगे। अच्छा, हाँ बस ये केबल लग गए, बस कुछ भी नहीं होगा अब। नहीं, लेकिन जहाँ केबल नहीं है वहां तो फिर मोहल्ले के लोगों को शिकायत करनी चाहिए ना, जो कुंडा लगाते हैं या गलत काम करते हैं। हाँ लेकिन क्या आप करें, क्या करते हो? मैं कुछ भी नहीं, स्टूडेंट हूँ, स्टूडेंट है, किस क्लास में पढ़ते हैं? 10 में। अस्सलाम वालेकुम काका संगे खैर जी खैर दा नन ऐलान शो जे मर्दान के लोड शेडिंग खत्म शो खुशहाल दे बांधे हाँ होने नहीं खुशहाल है जी पहला अतला बिजले हाँ बिजली वो पहले लगे कल राशो कल लड़ाशो कल राशो हाँ बीड़ू ने अगर यात्रा जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। जनाब, आप भी यहीं पर रहते हैं? यहीं रहते हैं जी। तो आज हमें बड़ी अच्छी खबर थी, तो हम भी इस्लामाबाद से चले आए कि मर्दान में अब जीरो लोड शेडिंग है, बिजली चोरी भी खत्म हो गई है। क्या कहेंगे? जी जी बहुत अच्छा काम हुआ, ये केबल अभी लग गया है ना, तो इंशाल्लाह ताला अभी तो कुछ शक ही पैदा नहीं हो सकता, और उन्होंने तो इतना पक्का काम किया हुआ है कि अभी तो किसी की जरूरत ही नहीं पड़ती। ठीक कह रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में शहरियों को भी वैसे थे, शहरी भी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि कहाँ गलत काम देखे तो उसको इतला भी करें। रोकना चाहिए जी, लेकिन मैंने कहा ना कि जो लोग करते हैं ना वो साहब हैसियत लोग होते हैं, और गरीब आदमी की इतनी जरूरत नहीं पड़ती कि उनके खिलाफ कोई बात कर सके। अच्छा, वो साहिब हैसियत लोग होते वो साहब हैसियत लोग होते हैं। हैं। हम नुकता आपने उठाया कि जो साहिब हैसियत लोग हैं वो चोरी करते हैं। अच्छा, ये मीटर का बाहर लग जाना ये भी बेहतर है? ये बेहतर है जी, अभी जो काम हुआ है ये बेहतर हुआ है इंशाल्लाह। ये मर्दान में क्यों कर समझा जाता था कि यहाँ बिजली चोरी जो है वो नहीं खत्म की जा सकती, अब बिजली चोरी भी खत्म हो गई है और लोड शेडिंग भी खत्म हो गई, तो बचा साहब क्या कहेंगे आप? मैं तो पहले से आपको मुबारकबाद दूंगा कि आप इस मुबारक मौके पर यहाँ मौजूद हैं, और मैंने वहाँ भी अपने बातों में यही बात की कि अगर स्टेट समझती है कि गलत काम हो रहा है और फिर अपने अमले को और फिर इदारों को साथ मिलाकर काम कर ले, तो अवाम में उनकी पजीराई होती है, अवाम हमेशा उनका साथ देती है। हमारे यहाँ यह मसला था कि पहले ये चोरी जो थी गरीबों के लिए कुछ और मसला था, मालदार लोगों के लिए, जोरावर और ताकतवर लोगों के लिए कुछ ऐसा। अब स्टेट ने वो जिम्मेदारी महसूस की, हमारी मीटिंग्स हुए एसी साहिबान से, एक्सीएन साहिबान से, उन्होंने ये तसल्ली करा दी, और आप उनसे पूछ भी सकते हैं, मैंने पहला नुकता यही उनका उठाया कि आप गरीब दुकानदार को पकड़ें, क्या बड़ी फैक्ट्री वाले को पकड़ेंगे? आप एक गरीब घर वाले को पकड़ेंगे, क्या बड़े घरों वालों के पकड़ेंगे? उन्होंने कहा कब पकड़ेंगे? मैंने कहा आप कामयाब हैं और हम आपका साथ देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी रियासत, कोई भी हुकूमत जब मुस्बत काम करे उसकी तारीफ होनी चाहिए। मैं वेलकम करता हूँ आज जो सब मशरान आए थे सेक्रेटरी लेवल तक, IGP लेवल तक, चीफ तक, तो ये उनका आना यहाँ मुबारक इस वजह से हो कि मर्दान मॉडल शहर जो बनाया जा रहा है लोड शेडिंग में, तो इससे बड़ी खुशी बात मर्दान के अवाम के लिए क्या होगी। तो हम इस मुहिम में उनका साथ भी देंगे और चोरों की निशानदेही भी करेंगे, और किसी चोरी के काम में किसी की सिफारिश नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारा मुल्क है, ये तरक्की करेगा, फंड्स जनरेट होंगे, वापडा अपने पाँव पे खड़ा होगा, तो मसाइल भी कम होंगे गरीब लोगों के। हाँ, मैं ये एक रिक्वेस्ट कम अज कम करता हूँ सर, ये आपकी वसातत से, क्योंकि PTV एक लार्ज एक बहुत बेहतरीन इदारा है सर, मैं ये कहता हूँ कि जो गरीब दुकानदार है आम और उन पे बकाए चढ़े हुए, कमर्शियल के लिए उन्होंने ज़ीरो पॉलिसी रखी है, डोमेस्टिक में फिर भी कर रहे हैं, लेकिन ये कमर्शियल जो है सर उसमें वो किस्त नहीं कर रहे हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट है हुकूमत से कि उनको माफ़ी तो नहीं मिलेगी, लेकिन थोड़ा बहुत उसमें अगर गुजारा कर ले तो हम लोगों को सहूलत होगी, क्योंकि या 40,000 या 30,000 या 25,000 रुपये उनके ज़िम्मे होते। लेकिन आप यकीन करें कारोबार का जो हाल है अभी अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा थोड़ा बेहतर हो रहा है, चीज़ें महंगी हो रही है, पहले अब सस्ती हो रही है, डॉलर पहला महंगा जा रहा था अब सस्ता हो रहा है, तो इस मुल्क के लिए फ़ायदा है। तो जो गवर्नमेंट इसमें काम में इन्वॉल्व होगी हम फुल उनका सपोर्ट करेंगे। मेरे लिए तो बड़ी खुशी की बात यह है कि जब मर्दान पे एक धब्बा लगा हुआ था कि जी मर्दान में सबसे ज़्यादा चोरी हो रही है, तो वो पहले जब नाम आया तो पहले मर्दान का ही आया। तो खुशी की बात यह है कि अब मर्दान को क्लियर कर दिया गया है, और उससे बड़ी खुशी की बात यह है कि ज़ीरो लोड शेडिंग का जो आज इन्होंने ऐलान किया है कि मर्दान में उन इलाकों में लोड शेडिंग नहीं होगी जो अपना बिजली का बिल पूरा देते हैं। तो बड़ी खुशी की बात है कि मर्दान को
अब लोड शेडिंग जो होगी मर्दान में कैसे नहीं इसको मुस्तकिल बुनियादों पर इंस्टीट्यूशनलाइज्ड कर लिया जाए? सर ये चेक एंड बैलेंस रहे, क्योंकि जिन जिन इलाकों में इन लोगों ने काम किए हैं वो लोग, जो चोरी होती है वो चोरी अपनी चोरी से तो वो बाज नहीं आएंगे, आदी होते हैं करने के, तो चेक एंड बैलेंस रहेगा तो ये इंशाल्लाह हम मर्दान में कैनाल रोड पे इस वक्त मौजूद हैं और हमारे साथ हैं असिस्टेंट कमिश्नर आयशा ताहिर साहिबा। इनसे आपकी गुफ्तगू करवाएंगे और एक मुनफरद इन्हें एजाज़ ये हासिल है, इन्होंने लीड किया है ऑपरेशन बिजली चोरों के ख़िलाफ़। तो एक खातून असिस्टेंट कमिश्नर का एक पश्तून सोसाइटी में ऑपरेशन को लीड करना, इनसे जानेंगे कि इन्हें किन किस्म के चैलेंजेस का सामना करना पड़ा और जो कामयाबी मिली है उसके पीछे इनकी क्या हिकमत अमली थी। बहुत शुक्रिया आयशा साहिबा, आपने प्रोग्राम सचने के लिए वक्त निकाला। मैं आपसे जानना चाहूँगा, ये ऑपरेशन जब आप लोगों को कहा गया है कि आपने मर्दान में जो बिजली चोरी है उसको रोकना है, तो उसके लिए क्या आपके जहन में सबसे पहले क्या एक फीडबैक आया था कि ये डूएबल है? अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम। इसमें देखें, जब हमारे सामने ये पूरा ऑपरेशन आया, ये बेसिकली पूरे मुल्क में स्टार्ट हुआ था। पहले जब पूरे मुल्क में स्टार्ट हुआ, हमने तभी से, मेरे ख्याल से मर्दान वाज द फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट जिसने अपनी मीटिंग कॉल की थी। जब मीटिंग कॉल की गई तो हमारे सामने आके एक्सीएन साहब बैठे हैं, एसटीओ। अच्छा, ये ऑपरेशन पेस्को लेवल पे 3-4 महीने से पहले स्टार्ट हुआ हुआ है। तो जब वो 3-4 महीने पहले से स्टार्ट हुआ हुआ था, जितना उनका लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट होती थी उसको ऑलरेडी मैं देख रही थी। अगर रोड ब्लॉक हो रही थी कहीं पर लोग बाहर निकल आते थे, पेस्को के किसी बंदे को पकड़ लेते थे, वो ऑलरेडी हम लोग उसको टैकल कर रहे थे। जब मीटिंग कॉल हुई और उस हवाले से हमें बताया गया कि अब ये स्टेट की तरफ से पूरी मशीनरी प्रोवाइड की जाएगी और हम इन सब के ख़िलाफ़ जाएंगे और बिल्कुल हमने लोड शेडिंग फ्री कर देना है मर्दान को। देन माई फर्स्ट क्वेश्चन वाज कि सर, मसला हमें फील्ड में जाके ये आता है कि वहाँ पे ना एसडीओ और जो लाइनमैन है उसको लोग ऑपरेशन ही नहीं करने देते, ठीक, अपना गुंडा ही नहीं उतारने देते उसको। मीटर के लिए वो अगर बिल्स हैं तो वही नहीं पे करते। उस पर हमने फैसला किया कि हम उनके साथ सिक्योरिटी भी भेजेंगे, हर टीम के साथ सिक्योरिटी भेजी गई है। फिर उसके बाद हमारी तरफ से एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से ये था कि हम उनको एडमिनिस्ट्रेटिव कवर देंगे, विच मीन्स दैट कि हमारी तरफ से पटवारी हजरात गए हैं, तहसीलदार गए हैं, थर्ड टियर पे फिर हमारे पास एसी और एएसीज आते थे। अब जब ऑपरेशन हुआ उसको आप इमेजिन करें, 48 टीम्स बैक वक्त मर्दान के शहर में लोगों के एक एक कनेक्शन को चेक कर रही हैं। अगर किसी का कुंडा निकल आया है, किसी ने मीटर टेम्पर किया हुआ है, उसको या उसने बिल की अदायगी नहीं की हुई, उससे बिल लेना है, उसमें फिर अगर उनकी तरफ से रिएक्शन आता है तो वो पटवारी वहाँ खड़ा होता था, वो उसी वक्त निगोशिएट करता था, मिटिगेट करता था सिचुएशन को, लोगों को समझाते थे। या पुलिस मैन खड़ा होता था कि अगर उनकी तरफ से रिएक्शन आएगा उसको पता है। आप ये सोचें कि जब आप एक पेस्को एहलकार के साथ एक वर्दी वाला भी खड़ा कर दें, एक पटवारी भी खड़ा कर दें, स्टेट खड़ी हो गई है ना, तो फिर लोगों की तरफ से रिएक्शन आना बंद हो गए थे। उनके अंदर एक रियलाइजेशन चली गई थी कि हमने बिल भी अदा करने हैं और हमने ये डायरेक्ट कनेक्शन भी ख़त्म करने हैं। पहले 1-2 हफ्ते जो रेजिस्टेंस आई, उसके बाद तो लोग खुद आना शुरू हो गए थे। लोग फिर उसके बाद वो डायरेक्ट पेस्को ऑफिस जाते थे, हमारा नाम एफआईआर में ना आए, हमारे ख़िलाफ़ कोई एक्शन ना हो, ये बिल है और प्लीज़ आप हमें क्लियर कर दें। मर्दान में ऑलरेडी अगर रिकवरीज 50 लाख की डेली हो रही हैं या फिर करोड़ तक हो रही हैं, तो वो जब लोगों के अंदर रियलाइजेशन आई ना, 1 हफ्ते के ऑपरेशन के बाद मैसिव लेवल पे ऑपरेशन हुआ था, हमने किसी रूथलेस था वो, तो किसी शख्स को मतलब किसी किस्म की कोई रियायत नहीं थी। तो जब लोग खुद आना शुरू हुए हैं तो आप यू कैन चेक डाटा कि मर्दान में रोज़ डेली बेसिस पे हमारे पास 2 करोड़ से 2.5 करोड़ की रिकवरीज हुई हैं। और ये इसी वजह से कामयाब हुआ है कि हमारी पूरी मशीनरी, पूरी स्टेट फ्रॉम वेरी बॉटम टू टॉप, सब लोगों का एक फोकस था कि हमने मर्दान को लोड शेडिंग फ्री करना है। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ की आवाम ने भी फिर हमारा साथ दिया है, पेस्को वालों ने भी मेहनत की है, हमारे पटवारियों ने भी काम किया है, तहसीलदार ने भी काम किया है, हमारी पुलिस ने बहुत ज़्यादा। मैं कहती हूँ पुलिस को भी शाबाश उतनी ही मिलनी चाहिए, क्योंकि उनका सिपाही हर जगह जाता था,
पूरी टीम के साथ उसको कॉर्डन ऑफ करते थे एरिया को जब टीम्स जाती थी, उनकी मोबाइल्स फिर रही होती थी ताकि खुदा ना खास्ता किसी किस्म का कोई वाक़या ना हो। और आप चेक कर सकते हैं इस पूरे महीने में, इस पूरे ऑपरेशन में मर्दान में किसी किस्म के कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट नहीं हुई। आप बता रही थी कि 45 करोड़ रुपए की अब रिकवरी हुई है पूरी, हाँ जी, कंप्लीट मर्दान से इस वक्त 45 करोड़ की रिकवरी हो चुकी है, जिसकी वजह ये इन रिकवरीज की वजह से ही है कि हम मर्दान की वो जो एरियर्स से ड्यूज थे उनको पे करने के काबिल हुए हैं और हम अब मर्दान को लोड शेडिंग फ्री बना चुके हैं। तो ये मुझे बताएगा कि आपने बताया पटवारी, पुलिसमैन और पेस्को या जो वापडा के यहाँ पर मर्दान के थे, इसके बगैर अगर क्या वजह है कि लोग बिल ना देना, ये रवैयों में तब्दीली हम कैसे ला सकते हैं? ये एक बड़ा चैलेंज है कि ये तो रियासत खड़ी थी, होना तो ये चाहिए कि बिल तो आपकी जिम्मेदारी है, ये कोई ये नहीं है कि आपने जो है, मैं इसलिए जानना चाह रहा हूँ कि इसको कैसे इंश्योर किया जा सकता है। अच्छा, उसमें ऐसा है कि देखिए जब एक कल्चर बन जाता है ना, पिछले 12-13 साल में ये कल्चर बन चुका था कि एक शख्स है वो बिल नहीं देता हो तो उसकी बिजली नहीं काटी जाती, एक शख्स ने डायरेक्ट कनेक्शन लगाया हुआ है तो उसके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जाती है। तो जब अब मैं ये देखूंगी ना कि मेरा हमसाया उसके साथ वाला भी यही काम कर रहा है तो मैं इंसान हूँ, बतौर इंसान हम गलतियाँ करते हैं और बहुत गलतियाँ करते हैं, तो मेरा भी दिल करेगा मैं क्यों पैसे दूँ, मैं भी डायरेक्ट कनेक्शन लगाती हूँ, मैं भी बिल नहीं पे करती, मैं भी किसी SDO को, लाइनमैन को पैसे दे के अपना बिल माफ़ करवा देती हूँ। तो ये काम हो रहा था। अब असल में जो हमारे सामने सबसे बड़ा हर्डल था ना, वो लोगों को ये रियलाइज़ करवाना था कि अब आप लोग ये कल्चर को ना कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं। Get away with it. एग्जैक्टली उनको सिर्फ रियलाइज़ करवाने की हमें 1-2 हफ्ते की मेहनत लगी है, उसमें मैं भी फील्ड में गई हूँ, मेरे पूरे एडिशनल एसीज फील्ड में रहे हैं, मतलब जहाँ कहीं हमें बुलाया गया, कहीं कोई मसला, हमने यहाँ ताजरान थे उनके साथ टेबल टॉक्स किए हैं पहले। आपको कल्चरल बैरियर या लैंग्वेज बैरियर तो नहीं हुआ? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मर्दान में रहते हुए 1 साल बाद मैं ये कह सकती हूँ कि यहाँ के लोगों के साथ इतनी मोहब्बत हो चुकी है कि मुझे इस किस्म के कोई मसाइल पेश नहीं आते। लाहौर नहीं याद आता था? नहीं, लाहौर उतना याद नहीं आता, आप कह सकते हैं। ये जो आपके पस मंजर में मीटर्स हैं, हाँ जी, ये पहले अंदर लगे हुए थे या बाहर लगवाए? ये असल में ऐसा काम पूरे मर्दान में था। यहाँ जितने प्लाजाज हैं, घर हैं, उनमें यही था कि मीटर या तो दुकान के साथ होता था या मीटर होता ही नहीं था, या हाँ जी बिल्कुल, या फिर घर के साथ है तो वो मीटर टेम्परिंग तो डेफिनेटली, आप दुकान के अंदर मीटर लगाएं उसमें टेम्परिंग तो डेफिनेटली होगी। अब जब ऑपरेशन स्टार्ट हुआ तो उसमें हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि जितने प्लाजाज हैं उनके सारे मीटर्स बाहर निकाल के ट्रांसफार्मर के साथ ही लगेंगे ताकि उनकी उसी वक्त, अब यहाँ आके किसी के लिए अपने मीटर को चेक करना, अपने मीटर में टेम्परिंग करना, वो मुमकिन नहीं रहा, कोई खुद से कुछ कर ही नहीं सकता। नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं पेस्को पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने यहाँ कस्टमर केयर सर्विस सेंटर खोला है मर्दान में। जानेंगे कि ये जो कस्टमर केयर सेंटर है इससे जो सार्फिन है उनको किस किस्म की सहूलियात दस्तियाब होंगी जब उनको बिजली के हवाले से कोई शिकायत है या बिल के हवाले से कोई शिकायत है। वन विंडो ऑपरेशन का हमें बताया गया है, इसकी जरा तफसीलात जाने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना तारुफ कराएंगे? अनवरिल नाम है जी मेरा। अनवरिल साहब, आप बताएंगे कि यहाँ पर जब सार्फिन आएंगे, कोई सारिफ आता है तो किस किस्म की सहूलियात या उनकी दादरसी के लिए क्या मैकेनिज्म आपने डेवलप किया जिसको वन विंडो ऑपरेशन कहा जा रहा है? यहाँ पे कंज्यूमर आएगा, वो हमें अपना शिकायत बताएगा, उनका अगर बिल का कोई मसला होगा या कोई न्यू कनेक्शन करेगा या उनकी कोई बिजली ख़राब होगी, सभी इधर से हम उनको वापस भेजेंगे अपने घर, और उसका मुतालिका जो भी ऑफिसर होगा, लाइनमैन होगा, उनकी जो भी ज़रूरियात होगी इधर से हम उनके डोर स्टेप उनको मिलेगा। मतलब इनको वापडा के या आईएस जाने की ज़रूरत नहीं है उनको। अच्छा, अब दफ्तर जाने की ज़रूरत नहीं, बस यहीं से इंशाल्लाह उनका मसला। और ये 24 घंटे होगा? 24/7 होगा जी। आज से इसका इफ्तिताह कर रहे हैं, तो आप लोग इसमें बिल ज़्यादा है, बिजली चली गई है, जैसे आज बात हो रही थी कि जी वो सीडी नहीं हम खुद देते हैं, मीटर रीडर नहीं होता, तो वो तमाम शिकायत आप लोग सुनेंगे? इंशाल्लाह हम सुनेंगे और हल भी करेंगे इंशाल्लाह। यहाँ से नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के CEO काजी मोहम्मद ताहिर साहब। इनसे गुफ्तगू करेंगे और जो ये इनिशिएटिव लिया गया है मर्दान मॉडल और लोड शेडिंग का खात्मा, बिजली चोरी का भी खात्मा, इनसे जानेंगे कि ये कितना कठिन प्रोसेस था और इसको कैसे तसलसल से बरकरार रखा जा सकता है। बहुत शुक्रिया काजी साहब। थैंक यू। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के व्यूअर्स को बताइएगा, बिजली चोरी मर्दान में कितनी हो रही थी
اور جو آپ لوگوں نے آپریشن کیا اس میں کیا مسائل ہے، اور اس وقت جب میں اور آپ گفتگو کر رہے ہیں تو بجلی چوری میں کتنی کمی واقع ہوئی ہے؟ میں نے آپ کو شاید اس میٹنگ میں ہی بتایا تھا کہ 43% جو ہے وہ بجلی چوری ہو رہی تھی، اور ہماری جو ریکوری تھی وہ 85% تھی. اوور آل جو لاس تھا وہ قریباً 52% تھا. جو ہم 100 روپے کے اگر یونٹ بل کرتے تھے تو ہمیں صرف 48 روپیز ملتے تھے. 52 روپیز جو ہے ہمارے وہ ڈرین آؤٹ ہو رہے تھے. تو اس آپریشن کی وجہ سے جب یہ آپریشن ہم نے سٹارٹ کیا تو صرف ایک مہینے کے اندر ہمارا جو لاس ہے وہ آلموسٹ 12% پہ آ گیا. اتنا ڈیکریز کیا، یعنی 43 سے 12 پہ آ گیا، اور ہماری ریکوری جو تھی 101% پہ رہی. اور جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ چونکہ نیپرا نے ہمیں ایک الاؤنس دیا ہوا ہوتا ہے ٹیکنیکل لاس کا، تو یہ ہم جو مردان ہیں ود ان ٹیکنیکل لاس وہ ہو گیا. اور ہم الحمدللہ ابھی ہمارا جو لاس ہے وہ ٹوٹل جو ہے وہ 12% ہے. یعنی ہمارا جو تھا جو فائنینشیل لاس تھا ایک مہینے کا جو صرف اگست کا تھا وہ 718 ملین تھا، جو کم ہو کے سپٹمبر میں صرف 99 ملین رہ گیا. تو یہ بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے. وہ چونکہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ لاس فری ایریا ڈکلیئر ہو گیا ہے، تو اس وجہ سے یہاں پہ لوڈ شیڈنگ فری بھی جو ہے نا اس جو ایریا ہے سٹی ہے مردان سٹی، اس کو لوڈ شیڈنگ فری سٹی جو ہے نا ڈکلیئر کر دیا گیا. جیسے انگریزی میں کہتے ہیں ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے، تو آپ لوگوں نے ول کا اظہار کیا. میں جاننا چاہوں گا اب اس کو کیسے کنٹینیو کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، اس سے پہلے کبھی بھی فیڈرل گورنمنٹ کی اور پروونشل گورنمنٹ کی اتنی کوارڈینیشن نہیں ہوئی جتنی ہمیں ڈیڈیکیشن فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ سے ملی ہے، اتنی ہمارے سٹاف سے ملی ہے. اور اگر جو ہمیں جتنی سپورٹ کمشنر پشاور ساری مردان اور ان کے سٹاف، یعنی جس میں ڈی سی، اے سی، آر پی او، ایون ان کے جو باقی جو لوور سٹاف تھا انہوں نے کی ہے، یہ میرا خیال ہے ایک بہت بڑا ایک رول ماڈل تھا. میں تو کہتا ہوں کہ اگر جو سپورٹ ہمیں مردان سے ملی ہے، اگر وہ سپورٹ ہمیں باقی ڈویژنز میں اور ڈسٹرکٹس میں بھی ملے تو ہم انشاءاللہ اس جو پیسکو ہے جس کو کہ ایک اچھے نام سے نہیں دیکھا جاتا، بالکل میں یہی سوال کرنا چاہتا ہوں، تو اچھے نام سے نہیں دیکھا جاتا، ہم انشاءاللہ اس کو ISCO کے برابر لے کے آئیں گے انشاءاللہ. جب بھی بات ہوتی ہے ہم اسلام آباد میں جب ڈسکشن پروگرامز کرتے ہیں تو پیسکو کا نام سب سے پہلے آتا ہے کہ جی بجلی چوری ہے، لاسز ہیں. تو آپ نے کہا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی آپ کو مدد ملی، میں مردان کی بات کر رہا ہوں، فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹ. کئی صاحب پیسکو کے اندر ان بلڈ سسٹم نہیں ہے کہ اس چیز کو روکا جا سکے؟ مطلب آپ کمپنی کے ماشاءاللہ CEO ہیں، وجہ کیا ہے، رکاوٹیں کیا ہیں؟ دیکھیں اس میں جو پہلے جب بھی ایسے آپریشن سٹارٹ ہوئے ہیں تو ہمیشہ کوئی نہ کوئی رکاوٹ اس میں رہی ہے. اس دفعہ یہ واحد آپریشن ہے کہ جس میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی. یعنی ہمارے سٹاف نے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے، پولیس نے بالکل جیسے کہتے ہیں نا ان کو بالکل ایک لیول پلینگ فیلڈ ملا. جب آپ کو لیول پلینگ فیلڈ ملا تو آپ نے ڈیلیور بھی کیا. یعنی کسی انڈیویجول کو، یعنی کسی انفلوئنشل کو یہاں پہ نہیں چھوڑا گیا. ہمارے 3 چیف انجینئرز نے اس پوری کیمپین کو لیڈ کیا. ہماری یونینز تھی، ہماری جو باقی مردان کی ٹیمز تھی، ایون ہم نے پشاور اور جو خیبر ہے وہاں سے 60 بندے ڈپلائی کیے. یعنی 48 ٹیمز نے دن رات یہاں پہ محنت کی اور محنت کر کے اس کو 1 مہینے کے اندر کلیئر کر دیا. یہ ہمارے لیے پاسبل نہیں تھا، لیکن الحمدللہ جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یا پولیس ہمارے ساتھ رات ہم 10, 11, 12 بجے بھی اگر ہم نے ان کو کال کیے تو وہ آئے ہیں. بلکہ اس آپریشن کے لیے ہم پروونشل گورنمنٹ کے بہت مشکور ہیں، اور خاص طور پہ پولیس اور کمشنر صاحب کے، کہ انہوں نے ہمیں ایک ڈیڈیکیٹڈ DPO دیا، ڈیڈیکیٹڈ ایک SP دیا. سپرنٹینڈنٹ آف پولیس انعام صاحب، وہ اس کے لیے اس آپریشن کے لیے ڈیڈیکیٹ کر دیا گیا. یعنی یہ بہت بڑی بات. صحیح کہہ رہے ہیں. اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں ڈپارٹمنٹ میں اور برے لوگ بھی ہوتے ہیں. جو کالی بھیڑیں پائی جاتی ہیں ان کے خلاف بھی کوئی ایسا ایکشن تو کریں تاکہ دوسروں کو خوف ہو کہ ہم اگر ان سے ملی بھگت کریں گے تو ہمارا وہی حال ہوگا جو چوری میں ملوث آپ کے ڈپارٹمنٹ کے لوگ شامل ہوتے ہیں. دیکھیں جتنے کولیجن نیٹ ورکس تھے نا وہ ہم نے ان کو بریک کیا. ہم نے یہاں سے 18 بندوں کو سسپینڈ بھی کیا،
हटाया भी, और उसके अलावा हमने 8 बंदों को ट्रांसफ़र भी किया। बाकी भी हम जितने भी बंदे हैं जिनमें जो कोलिजन में है उस इन्वॉल्वमेंट जिस बंदे की भी होगी, किसी के लिए जीरो सस्पेंशन और ट्रांसफर आप समझते हैं वो एक सही सजा है या ऐसे कड़ी सजा होनी चाहिए? देखिए सस्पेंशन और ट्रांसफ़र, देखें सस्पेंशन जो है ना वो सिंपल सस्पेंशन सज़ा नहीं है। आप उस पर पूरा एक एक्शन करके हम उनको इंशाल्लाह उस डिपार्टमेंट का पार्ट नहीं रखेंगे। ये बात जहन में हर बंदा रख ले कि जो बंदा इस डिपार्टमेंट के साथ वफा नहीं करेगा वो इस डिपार्टमेंट में नहीं रहेगा। अमेरिका का, भारत का मैं पढ़ रहा था, उन्होंने सजाएं मुतय्यन की हुई हैं, 3-3 साल कैद है, अमेरिका में $1.5 लाख जुर्माना हो जाता है। आप समझते हैं कि अगर कोई पाया जाता है, अब तो बहुत खुशी की बात है हम यहाँ पर मौजूद हैं, जीरो लोड शेडिंग है, जीरो चोरी है, अगर कोई चोरी का मुर्तकिब होता है उसको ऐसे सजा मिले ताकि एक तो हैवी जुर्माने हो और जेल हो, ताकि वो बिजली चोरी की आदत रवैयों में हतमी तौर पर तब्दीली आए। देखिए ये हमारे अभी तो लेजिस्लेशन आपको पता है हो रही है, इसमें लेजिस्लेशन दोबारा उसको रिव्यू किया जा रहा है। जो हमारे 462 के जो हमारी लेजिस्लेशन थी उसको रिव्यू किया जा रहा है ताकि इस चीज़ को ये डिस्करेज किया जाए, इस चोरी को, इस थेफ्ट को, ये जो नॉन रिकवरी है इसको डिस्करेज किया जाए। ये अगर दोनों चीज़ें, अगर आपकी रिकवरी भी प्रॉपर है और अगर आपकी चोरी भी नहीं है तो आपको किसी उसकी ज़रूरत नहीं। आप ये देखें ना, आज अगर मर्दान को आप 12% पे अगर लोड शेडिंग फ्री हमने कर दिया तो आपका क्या ख्याल है बाकी उसमें नहीं हो सकता? मर्दान एक ऐसा सिटी था कि जिसके बारे में सोचना लोगों के लिए बहुत मुश्किल था। जितने इन्फ्लुएंसेस मर्दान में है या जितना पोटेंशियल या जितनी थेफ्ट मर्दान में था, किसी की सोच से बाहर था। और आप समझते हैं इसको सिंगल डिजिट पे भी लाना हदफ है आपका? 12 से अगर सिंगल डिजिट पे आए इंशाल्लाह इसको हम सिंगल डिजिट पे लाएंगे। अभी हमने यहाँ पे जो टेक्नोलॉजिकल जो इंटरवेंशन है वो हम कर रहे हैं। वो क्या है टेक्नोलॉजी? उसमें यह है कि हम एरियल बंडल्ड केबल लगा रहे हैं। उसमें यही है कि जो बंदा कनेक्ट होगा वो दूसरा बंदा कोई चोरी नहीं कर सकता जब तक उसको पंक्चर नहीं करेगा। पंक्चर करने के लिए एक बहुत मुश्किल तरीका है, कुंडा नहीं लग सकता आम सादा जबान में कुंडा नहीं लग सकेगा। सेकेंडली हम जो है ना, हमने जो 3 फेज मीटर्स हैं हमारे, जो बड़े कनेक्शन है 5 किलोवाट के एंड अबव के, वो 26 हैं, उस पर हम AMR लगा रहे हैं। यानी हम बेसिकली जो ह्यूमन इंटरवेंशन है ना उसको कम कर रहे हैं। जब आप देखें ना, आप जब ह्यूमन इंटरवेंशन को कम करते हैं तो उसका क्या आपको फ़ायदा होता है कि आपका जो करप्शन है ना एक तो बिल्कुल मिनिमाइज हो जाती है। सेकेंडली आपकी जो उस पर मॉनिटरिंग है ना वो जो है ना वो फर्म होती है। इसीलिए ये देखें ये जो कस्टमर सर्विसेज सेंटर है यहाँ पे हमने ENC को जो है ना यहीं पे बना दिया, यानी इलेक्ट्रॉनिक न्यू कनेक्शन को यहाँ पे हमने डिप्लॉय कर दिया। कोई कस्टमर अगर आएगा, पहले तो इस तरह था कि सब डिवीजन या सर्कल में जाता था किसी कनेक्शन के लिए, अभी हमने इस फैसिलिटी को इस कस्टमर सर्विसेज में एम्बेड कर दिया ताकि कोई कंज्यूमर अगर आता है वो फैसिलिटी जो उसको वहाँ पे अवेलेबल थी यहाँ पे उसको अवेलेबल होगी, उसको किसी और ऑफिस जाना नहीं पड़ेगा, यहीं से हम उसको सारी फैसिलिटीज। पेस्को पूरे सूबे खैबर पख्तूनख्वा को देख रहा होता है? जी, पेस्को पूरे खैबर पख्तूनख्वा को, खैर उसमें 2 कंपनीज है, एक ट्राइबल एरियाज है और एक पेस्को है। जो सेटल्ड एरियाज है उनको पेस्को देख रहा है और जो XFR और NMDs हैं उनको टेस्को देख रहा है। तो ये अब जो मर्दान मॉडल रिप्लिकेट किया जाएगा कोहाट में, बन्नू में, DI खान में, टांक में, हर जगह, मालाकंड में। बन्नू के हवाले से भी बड़ी मीडिया में खबरें आती हैं, वहाँ पर भी ये इंसिडेंट्स बहुत ज़्यादा पाया जाता है जो मर्दान में पाया जाता था। तो मैं जानना चाह रहा हूँ अब उसको रेप्लिकेट कब शुरू करेंगे और कब हम उधर की भी खुशखबरियाँ सुनेंगे और आपसे गुफ्तगू कर रहे होंगे कि अब ये जी बन्नू मॉडल आ गया है, अब ये DI खान मॉडल आ गया है? अभी तो हम इंशाल्लाह इसके बाद मर्दान के बाद हम पेशावर को जो है ना टारगेट कर रहे हैं। पेशावर हमारा मेन टारगेट होगा कि हम कितनी फीसद चोरी है इस वक्त? पेशावर में भी हमारा जो है ना 50+ है। 50+ चोरी है? 50+। पेशावर सर्कल जो है ना हमारा 50+ है। पेशावर में हमारी बहुत लीकेज है। पेशावर आप जब रिंग रोड से बाहर जाते हैं ना, विद इन द पैराफ्रीज ऑफ रिंग रोड, उसमें भी बहुत है, लेकिन अब जब बाहर जाते हैं तो फिर सारी डायरेक्ट होके। स्टाफ की कमी है पेस्को में? स्टाफ की कमी भी है, कुछ हमारी जो वेल है ना उसमें भी अभी इम्प्रूवमेंट आई है, उसमें इम्प्रूवमेंट आई है। दूसरी बात यह है कि जब आपको देखिए लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी जब आपको सपोर्ट करती है ना तो तब जाके आपके ये ऑपरेशंस कामयाब होते हैं। अब आप इसकी मिसाल यहीं पे मर्दान से देख लेना। हम कहते हैं कि अगर जो सपोर्ट हमें मर्दान की एडमिनिस्ट्रेशन से, पुलिस से मिली है, अगर यही सपोर्ट हमें बाकी डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट्स में मिले तो मेरा ख्याल है इंशाल्लाह हम इस पेस्को को ISCO के बराबर लेके जाएंगे। बहुत से लोग कहते हैं प्राइवेटाइज कर दें। देखिए प्राइवेटाइज कर दें, आप लोगों का भी नहीं, वो जिस तरह पूरी दुनिया में होता है, कोई चोरी भी नहीं करेगा, बिल भी नहीं देगा तो उधर ही मीटर कट गया। देखिए प्राइवेटाइजेशन के लिए बहुत सारी हमने फीडर्स के लिए प्राइवेटाइजेशन के लिए हम गए हैं,
लेकिन पेस्को का एक अजीब सा ही सीन है कि वहाँ पे कोई उन फीडर्स को लेने के लिए कोई नहीं है प्राइवेटाइजेशन में भी, तो इसलिए पेस्को चूँकि एक डिफ़िकल्ट एरिया है। ये तो आपने देखा है ना, स्टेट की वेल्थ थी, स्टेट की वेल्थ थी, और आप देखें कि किस तरीके से ये होगा, यानी वो मॉडल के जिसको आप सोच भी नहीं सकते थे, और आज मर्दान मॉडल जो है ना, मर्दान को एज अ मॉडल जो है ना रेप्लिकेट किया जा रहा है बाकी थ्रू आउट द कंट्री। नाज़रीन, अंग्रेजी में कहते हैं वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे, यानी अगर आपका अज़्म है तो नताइज निकल आते हैं। मर्दान में जो तजर्बा किया गया, जो ऑपरेशन किया गया, उसके 100% नताइज सामने आए हैं। आपने गुफ्तगू सुनी पेस्को के चीफ की, उन्होंने कहा अब अगला जो टारगेट है वो पिशावर रीजन है, वहाँ पर भी 50% से ज़्यादा बिजली चोरी के वाक़यात हैं। इसके साथ साथ वफाकी सेक्रेटरी साहब का कहना था कि रियासत ने फैसला किया है, गवर्नमेंट एज ए होल ने, कि हमने ये जो बिजली चोरी की आदत है, जो रवैया है, इसको बदल के रहना है और इस सिलसिले में किसी किस्म का कोई प्रेशर नहीं लेना। बहुत अच्छी बात है। इससे एक फ़ायदा ये भी होगा कि बिजली चोरी जब ख़त्म होगी या कम से कम हो जाएगी तो आपके बिजली के जो बड़े बड़े लंबे लंबे बिल आते हैं उनमें भी कमी आ जाएगी, यानी कि दोहरा फ़ायदा है। आवाम के लिए भी ये लेसन है कि अगर आप बिजली चोरी नहीं करेंगे तो आप लोड शेडिंग के अजाब से बच जाएंगे और साथ साथ उन लोगों का भी भला करेंगे जो बहुत ज़्यादा बिजली के बिल आप लोगों की वजह से दे रहे हैं। मेरे ख्याल में एक अच्छा एक्सपीरियंस हुआ है मर्दान मॉडल। हम दुआगो हैं और उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ अजला में जहाँ बिजली चोरी के वाक़यात रोज़ अफजू बढ़ रहे हैं वहाँ इसको अपनाया जाएगा और ये नताइज वहाँ पर भी निकलेंगे। इंशाल्लाह हम उन मॉडल्स का भी तरफ जाएंगे और वहाँ पर भी शोज़ लेकर आएंगे। ताहम जो मर्दान में हमारा शो था, स्पेशल शो था, इस पर अपना फीडबैक सोशल मीडिया पर ज़रूर दीजिएगा। इंशाल्लाह अगली नशिस्त तक सैयद अनवारुल हसन और प्रोग्राम सजतुए की प्रोडक्शन टीम को मर्दान खैबर पख्तूनख्वा से इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बान।